अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मैं हूँ सफ़ी हैदर और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल इंस्पायर विद सफ़ी। ये मेरे इस डिजिटल चैनल पे पहली वीडियो है। इस पहली वीडियो के ज़रिए मैं आपसे मुखातिब हूँ और चूँकि ये पहली वीडियो है तो ये बताना ज़रूरी है कि इस चैनल को बनाने का मकसद क्या है, मैंने ये चैनल क्यों बनाया या मुझे इस चैनल को बनाने की ज़रूरत क्यों महसूस हुई। तो बात इतनी सी है कि हम ज़िंदगी में बहुत कुछ करते हैं, बहुत कुछ होते हुए देखते हैं, बहुत कुछ हमारे साथ होता है, बहुत कुछ हम दूसरों के साथ होते हुए देखते हैं। ज़िंदगी में मुख्तलिफ़ तजर्बात और मुख्तलिफ़ हवादिस का हमें सामना करना पड़ता है जिनसे हम बहुत कुछ सीखते हैं। सीखने का ये अमल ज़िंदगी के आखिरी सांस तक जारी रहता है। अक्सर मैं सोचता हूँ कि इंसान को अल्लाह ताला ने एक बड़े अजीब मखलूक के तौर पर पैदा किया है। वो इस लिहाज से कि इंसान का जो थॉट प्रोसेस है वो बड़े अजीब व गरीब तरीके से वर्क करता है। कभी तो यूँ होता है कि बड़े से बड़ा हादसा भी बेअसर साबित होता है, बड़े से बड़ा साहनिया भी हम पर कोई असर नहीं करता और हमारी लाइफ एज़ यूजुअल चलती रहती है। लेकिन कभी ऐसा होता है कि एक छोटी सी बात, कोई छोटा सा वाक़या, किसी की ज़बान से निकला हुआ छोटा सा जुमला या किसी के कलम से लिखी हुई छोटी सी तहरीर या कोई एक शेर या कोई एक मिसरा हमारे थॉट प्रोसेस को तब्दील कर देता है और हमारी ज़िंदगी की काया पलट जाती है। हम कुछ से कुछ हो जाते हैं। यही वो इंस्पायरेशन होती है जो इंसान की ज़िंदगी के महवर को बदल देती है। अगर चश्मे बीना से देखा जाए तो हर वाक़या हमें एक सबक देता है। हर बात, हर चीज़ जो हम देखते हैं, जो हम सुनते हैं, वो हमारे लिए एक लेसन होती है। लेकिन अक्सर औक़ात हम उन चीज़ों को नज़रअंदाज कर देते हैं। हम इस दुनिया से सरसरी तौर पर गुज़र जाते हैं। जैसे मीर तकी मीर ने कहा था, सरसरी तुम जहां से गुज़रे, सरसरी तुम जहान से गुज़रे, वरना हर जा जहाने दीगर था। तो अगर हम हर चीज़ को बसारत से के अलावा बसीरत से भी देखें तो हमें अंदाज़ा होगा कि ये दुनिया जिसका पस मंज़र कुछ और होता है और पेश मंज़र कुछ और होता है। तो इस चैनल को बनाने का मकसद ये है कि मैं जिन चीज़ों से इंस्पायर हुआ, वो वाक़यात, वो हालात, जिन चीज़ों ने मुझे मुतासिर किया, वो तहरीरें, वो अशार, वो किसी भी मौजू पर कही हुई कोई बात, कोई कोटेशन, कोई अक़वाल ज़री, कोई वाक़या जिसने मुझे मुतासिर किया, मैं ये चाहूँगा कि वो आप तक पहुँचाऊँ। क्योंकि वो कहते हैं ना कि चिराग से चिराग जलता है, तो चिराग से चिराग जब जलता है तो रात को शिकस्त होती है और हर तरफ उजाला फैलता है। तो इस चैनल को बनाने का मकसद ये है कि मैं अपनी इंस्पायरेशंस, अपनी जो मोटिवेशंस हैं या जो जिन चीज़ों ने मुझे इंस्पायर किया है वो मैं आप तक पहुंचाऊं। तो इस लिहाज से ये कहा जा सकता है कि मेरे इस चैनल का जो टॉपिक होगा, जिस पर मैं बात करूंगा, वो ज़िंदगी है। अब जब हम ज़िंदगी कहेंगे तो ज़िंदगी के सारे पहलू इसमें आ जाते हैं। इसमें मज़हब भी आ जाएगा, इसमें सियासत के मौज़ूआत भी आ जाएंगे, इसमें तारीख़ भी आ जाएगी, इसमें फ़लसफ़ा भी आ जाएगा, इसमें शायरी भी आ जाएगी, इसमें नावल और ड्रामा भी आ जाएगा। कहने का मकसद ये है कि हर वो ज़िंदगी का पहलू जो मुतासिर कुन रहा मेरे लिए, वो मैं आप तक पहुंचाऊंगा। तो यही मेरे इस चैनल को बनाने का मकसद है, ताकि क्योंकि मेरा ये ईमान है कि अल्लाह ताला ने इंसान को जो अक्ल और शऊर दिया है और जो इल्म दिया है, वो अगर सिर्फ़ एक इंसान तक महदूद रहे तो वह एक लिहाज से अमानत में ख़यानत होगी। उस अक्ल को, उस शऊर को, उस सीखी हुई बात को आगे तक पहुंचाना, ये हम सब के लिए बहुत ज़रूरी भी है और हम पर फ़र्ज़ भी है। और इस डिजिटल प्लेटफार्म से बढ़कर ज़्यादा मौसर प्लेटफार्म और कौन सा हो सकता है जिससे चिराग जलाने का अमल जारी रखा जा सके। तो इस चैनल को बनाने का ये बुनियादी मकसद है। तो ये चूँकि आज वीडियो का आगाज़ है, इस चैनल की पहली वीडियो है, तो आज के टॉपिक के हवाले से अगर मैं बात करूं, मुख्तसर सी बात करूंगा व्यूअर्स, वो ये है
کہ اگر ہم اپنی زندگیوں پر غور کریں، اگر ہم اپنی زندگیوں کا انالیسس کریں، اپنے تھاٹ پروسیس کا انالیسس کریں، تو ہم اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ ہماری زندگیوں کا آپ کہہ سکتے ہیں کہ 90% حصہ جو ہے، 90% حصہ وہ رد عمل میں گزرتا ہے۔ ہم مختلف چیزوں پر ریئیکشن شو کر رہے ہوتے ہیں، کبھی ہم لوگوں کی کہی ہوئی باتوں پر ریئیکٹ کر رہے ہوتے ہیں، کبھی ہم موسم کی شدت پر ریئیکٹ کر رہے ہوتے ہیں، کبھی ہمیں جو چیز دکھ دے رہی ہوتی ہے اس پر ہم ریئیکٹ کر رہے ہوتے ہیں، اور کبھی جو چیز ہمیں خوش کر رہی ہوتی ہے ہم اس کے اوپر بھی ریئیکٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ ریئیکشن ہماری پوری زندگی چلتے ہیں، یہ رد عمل ہماری پوری زندگی چلتا ہے۔ لیکن سوچنے کی بات یہ ہے، دیکھنے کی بات یہ ہے کہ کیا ہمارا رد عمل مناسب ہوتا ہے؟ کیا ہمیں اپنے رد عمل کو چینج کرنے کی، اس کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے؟ ہمیں اپنا رد عمل دکھانے کے لیے کون کون سے آپشنز ہمارے پاس ہوتے ہیں، ان کے اوپر ذرا غور کرنے کی ضرورت ہے۔ مثال کے طور پر اگر کسی نے آپ کا دل دکھایا ہے، کسی نے آپ کو اذیت پہنچائی ہے، کسی نے آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے، تو اب آپ کے پاس دو آپشن ہیں۔ ایک آپشن تو یہ ہے کہ آپ اس سے اس کی زیادتی کا بدلہ لیں، انتقام لیں، اور دوسرا آپشن آپ کے پاس یہ ہے کہ آپ اسے درگزر کریں، آپ اسے معاف کر دیں۔ تو اب یہ آپ سوچ سکتے ہیں کہ آپ کے لیے کون سا ریئیکشن سب سے اچھا ہوگا۔ کیا انتقام لینا، کیا بدلہ لینا یہ ایک مناسب ریئیکشن ہوگا، یا معاف کر دینا، درگزر کر دینا، یا اس کو اگنور کر دینا، یہ آپ کے لیے بہتر آپشن ہوگا۔ یہ آپ کے سوچنے کی بات ہے۔ جہاں تک میرا خیال ہے تو میرے پاس اگر یہ دو آپشن ہیں تو ڈیفینیٹلی میں دوسرے آپشن کی طرف جاؤں گا۔ میں اپنی تربیت کروں گا، میں اپنے آپ کو یہ سکھاؤں گا، میں اپنے آپ کو یہ بتاؤں گا کہ اگرچہ میں انتقام لینے کی قوت رکھتا ہوں، میں انتقام لینے کی صلاحیت رکھتا ہوں، لیکن اس صلاحیت اور اس قوت کے باوجود اگر میں معاف کر دیتا ہوں تو اس کا اجر اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت زیادہ ہے۔ اللہ تعالیٰ معاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ خود رحیم و کریم ہے، تو اس لیے اگر ہم لوگوں کو معاف کریں گے تو اللہ بھی یقیناً ہمیں معاف کرے گا۔ تو اسی طرح ہم نے زندگی کے چھوٹے بڑے تمام معاملات میں اپنے رد عمل کو دیکھنا ہے، اپنے رد عمل کی تربیت کرنی ہے۔ ہمیں بھوک لگتی ہے تو اس کے لیے اس کے رد عمل کے طور پر ہم کھانا کھاتے ہیں، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کھانا کھانے کے آداب ہم نبھا رہے ہیں یا نہیں نبھا رہے، ہم رزق حلال کھا رہے ہیں یا ہمارا لقمہ کسی اور رزق سے بنا ہوا ہے، یہ بھی دیکھنے کی بات ہے۔ پیاس لگتی ہے، پانی پیتے ہیں، اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، لیکن پانی پیتے ہیں اور پانی پینے کے آداب کیا ہیں یہ بھی دیکھنے کی بات ہے۔ اسی طرح زندگی کے اور معاملات ہیں، تو ہم نے اپنے ریئیکشنز جو ہیں ان کو دیکھنا ہے، ان کو انالیسس کرنا ہے، اور جو بیسٹ ریئیکشن ہو سکتا ہے ہم نے وہ دینا ہے۔ حالات اور واقعات تلخ بھی ہوتے ہیں، زندگی بڑی تلخ ہوتی ہے، زندگی آسان نہیں ہے، یہ قطعاً آسان نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں عقل دی ہے، شعور دیا ہے، اسی لیے دیا ہے کہ ہم اپنے عمل کو بھی نکھاریں اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے رد عمل کو بھی نکھاریں۔ جب ہمارا رد عمل اچھا ہوگا تو یقیناً ہمارا عمل خود بخود اچھا ہو جائے گا۔ تو اس چھوٹی سی بات کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اور انشاءاللہ بہت جلد اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ جاتے جاتے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو شیئر کریں اور لائک بھی کریں۔ تو انشاءاللہ بہت جلد ملاقات ہوتی ہے۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔